अस्सलामुअलैकुम। नादान साझेदार जल्दबाजी और लड़ने की वजह से तीनों अपने मकसद में नाकाम हुए। जावेद बस्साम। कौवा एक दरख्त पर बैठा था कि इसने नीचे से लोमड़ी को गुजरते देखा। इसके बड़े बड़े कान सीधे खड़े थे और बालों भरी दुम लहरा रही थी। कौवे को गुस्सा आया। उसे याद आया कि किस चालाकी से लोमड़ी ने इससे पनीर का टुकड़ा हत्या लिया था। जब लोमड़ी दूर चली गई तो उसने काएं काएं करके आसमान सर पर उठाने की कोशिश की, मगर दूसरे कौवों ने इसका साथ नहीं दिया। कुछ देर बाद कौवे ने एक बकरी को आते देखा। वो लंगड़ा कर चल रही थी। कौवा उठकर नीचे आ गया और बोला, बी बकरी, तुम इस तरह क्यों चल रही हो? बकरी ने सर उठाकर देखा आ बरी और बोली, लोमड़ी ने कुएं में गिरा दिया था। मेरी किस्मत अच्छी थी कि वहाँ एक आदमी आ गया, इसने मुझे निकाला, मगर मेरी टांग टूट गई। जारी है। ओ, तुम वही बकरी हो? हाँ भाई, मैं वही बदनसीब हूँ। बकरी मम्मिया कर बोली, मुझसे एक दफ़ा लोमड़ी ने पनीर का टुकड़ा छीन लिया था। कौवा बोला, अच्छा फिर तो हम में दोस्ती हो सकती है, क्योंकि हमारा दुश्मन एक ही है। हाँ, बल्कि हमें इन सब जानवरों को तलाश करना चाहिए जिन्हें लोमड़ी से तकलीफ़ पहुंची थी। कौवे ने कहा। बकरी ने गर्दन हिलाई और बोली, एक दफ़ा एक मुर्गा भी इसका शिकार बन गया था। लोमड़ी ने उसकी इतनी चापलूसी की कि वो बेचारा बातों में आ गया और अपनी जान से गया। क्या तुम इसकी किसी रिश्तेदार को जानती हो? कौवे ने कहा, नहीं, मगर मुझे मालूम है मुर्गों की बस्ती किधर है। आओ वहाँ चलते हैं। ये कहकर बकरी चल दी। कौवा इसके सर पर उड़ने लगा। बहुत दूर चलने के बाद वो मुर्गों की बस्ती में पहुँचे। मुर्गों की बस्ती इनकी बांगों से गूंज रही थी। सारे मुर्गे कुकड़ू कुड़ू कर रहे थे। कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। दोनों बस्ती में घूमते रहे। आखिर इन्हें एक कमज़ोर सा मुर्गा नज़र आया जिसके पर नचे हुए थे। इसके गले में पट्टी बंधी थी और वो बांग नहीं दे रहा था। बकरी ने इससे बात की। वो इनके साथ बस्ती से बाहर आ गया। कुछ दूर आकर कौवे ने कहा कि हम लोमड़ी के सताए हुए लोग हैं और इस मुर्गे के रिश्तेदारों की तलाश में हैं जिसे लोमड़ी ने खा लिया था। मुर्गे की आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। वो अपनी कमज़ोर आवाज़ में बोला, वो बदनसीब मुर्गा मैं ही हूँ, लेकिन हमने तो सुना था कि लोमड़ी उसे खा गई थी। दोनों हैरत से बोले, नहीं, मैं इत्तेफाक से बच गया था, मगर इस हादसे के बाद से बीमार चला आ रहा हूँ। मुर्गा बोला, अच्छा हुआ तुम मिल गए, हम लोमड़ी से बदला लेने निकले हैं। कौवे ने कहा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मुर्गा खुश होकर बोला, चलो ऐसी जगह चलते हैं जहाँ हमारी बातें कोई और ना सुन सके। बकरी बोली। नैनू चल दिए। चलते चलते वो अंगूरों के बाग में पहुँचे और एक दीवार के साए में बैठकर बातें करने लगे। अचानक आवाज़ आई। कोई कह रहा था, लोमड़ी के सताए हुए सिर्फ तुम नहीं हो, मैं भी हूँ। इन्होंने इधर उधर देखा मगर कोई नज़र नहीं आया। वो खौफजदा हो गए। आवाज़ फिर आई, डरो मत, मैं वो अंगूर का गच्छा हूँ जिसके बारे में लोमड़ी का ख्याल था कि वो खट्टे हैं। यह कहकर अंगूरों का एक गुच्छा गोद में कर नीचे आ गया। तीनों इसे देखकर खुशी से खुल उठे। कौवा बोला, हमारी ताकत बढ़ती जा रही है, अब लोमड़ी हमसे बच नहीं सकती। चारों ने मिलकर नारा लगाया, भी लोमड़ी आ गया तुम्हारा बुरा वक्त। वो देर तक जोशीले नारे लगाकर अपना लहू गरमाते रहे। फिर कौवे ने तकरीर की, मेरे दोस्तों, लोमड़ी बहुत ताकतवर है, हमें इससे निपटने के लिए इत्तेहाद करना होगा। हम मिलकर इसे शिकस्त दे सकते हैं। जब सारे तंके आपस में मिलते हैं तो मजबूत झाड़ू बन जाती है।
ہم بھی مل کر لومڑی کا ستیاناش کر دیں گے۔ سب نے تائید کی۔ پھر کوا سرگوشی سے میں بولا، اچھا اب آپ لوگ میرا منصوبہ سنیں۔ پہلے ہم لومڑی کی نگرانی کریں گے تاکہ پتہ چل سکے کہ وہ کس وقت اپنے ٹھکانے سے باہر آتی ہے، دن بھر کس کس سے ملتی ہے اور اسے کھانے میں کیا پسند ہے۔ جب یہ معلوم ہو جائے گا تو ہم اپنا اگلا منصوبہ بنائیں گے اور لومڑی کو اس کے کیے کی سزا دیں گے۔ مگر لومڑی کی نگرانی کون کرے گا؟ مرغے نے پوچھا۔ پہلی بکری کی یہ خدمت انجام دینی ہوگی۔ کوا بولا۔ اگلے دن بکری جھاڑیوں میں چھپ کر لومڑی کی نگرانی کر رہی تھی۔ شام کو جب وہ انگور کے باغ میں آئی تو بہت غصے میں تھی۔ وہ کوے سے لڑنے لگی۔ تم عجیب احمق کوے ہو، میرا سارا دن ضائع کر دیا۔ بھلا بتاؤ یہ کوئی بات ہے کہ لومڑی کب باہر آتی ہے، کس سے ملتی ہے، کیا کھاتی ہے؟ ارے بھائی وہ جانور ہے، کوئی انسان نہیں۔ تو کیا تم نے اس کی نگرانی نہیں کی؟ کوے نے پوچھا۔ کی ضرور کی، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ بکری چلائی۔ فائدہ ہوگا جب ہمیں یہ معلومات ہو جائے گی تو ہم اسے کسی ایسی جگہ لے کر مار سکتے ہیں جہاں کوئی گھڑا یا کنواں ہو۔ اس کے کسی دوست کو اپنی ساتھ ملا کر اس کے کھانے کی پسندیدہ چیز میں زہر ملا سکتے ہیں۔ کوا غصے میں سے بولا، تو سنو عقل مند کوے، وہ کوئی خاص جگہ پر نہیں رہتی، بس خوراک کی تلاش میں ادھر ادھر گھومتی رہتی۔ اس نے کسی سے ملاقات نہیں کی کیونکہ اس کا کوئی بھی دوست نہیں۔ اسے جو کھانے کو ملا اس نے کھا کر خدا کا شکر ادا کیا۔ اب بتاؤ تم کیا کرو گے؟ کوے نے اپنا سر پیٹ لیا اور بولا، تم بہت لڑاکا بکری ہو، کیوں نہ مل کر نگرانی کریں؟ مرغے نے صلاح دی۔ انگوروں کے گچھے نے بھی اس بات کی تائید کی۔ آ کر فیصلہ ہوا کہ کل سب مل کر نگرانی کریں گے۔ اگلے دن چاروں لومڑی کے بھٹ کے قریب چھپے ہوئے تھے، مگر وہی ہوا وہ بار بار باہر آتی اور ادھر ادھر منہ اٹھا کر چل دیتے۔ کچھ جانوروں سے وہ لڑی، کچھ سے جان بچا کر بھاگنا پڑا۔ شام ہوئی تو وہ تھکے ہارے انگور کے باغ میں پہنچی۔ سب بھوکے اور غصے میں تھے۔ بکری چلائی۔ اب تمہیں یقین آیا کہ میری بات غلط نہیں تھی؟ مرغا بولا، تمہارا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے تو تم کوئی ترکیب کرو۔ کوا جل کر بولا، میں نے صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ بکری چیخی، ہاں اور میں تو جیسے سارا دن دعوت اڑاتا ہوں۔ کوا بولا، بھوک سے میری آنتیں کلابازیاں کھا رہی ہیں۔ یہ کہہ کر مرغا اچانک انگور کے گچھے پر چپٹا۔ کوا بھی کہاں پیچھے رہنے والا تھا، وہ بھی میدان میں کود پڑا۔ انگور کے گچھے نے بھاگنے کی کوشش کی مگر بکری نے فوراً ہی منہ میں مارا۔ غرض ذرا سی دیر میں انگور کا گچھا تینوں کے پیٹ میں پہنچ گیا۔ پھر بکری نے لنگڑاتے ہوئے اپنی راہ لی۔ کوا ہوا میں اڑان بھر گیا اور مرغے نے ککڑوں کو کرنے کی کوشش کی مگر ناکام ہوا تو سر جھکا کر چل دیا۔ یوں جلد بازی اور لڑنے کی وجہ تینوں اپنے مقصد میں ناکام ہوئے۔ اسی لیے کہتے ہیں لڑنا اچھی بات نہیں۔ سبسکرائب مائی چینل نالج اینڈ سٹوریز۔ اللہ حافظ۔